सच कहूं, लड़कियां कभी कभार वाकई ही समझ से बाहर होती हैं। एक लम्हा वो तुम पर हंस रही होती हैं, अगले लम्हे लगता है जैसे तुम उनके लिए वजूद ही नहीं रखते। लेकिन क्या हो अगर मैं तुम्हें ये बताऊं कि ये कंफ्यूजन दरअसल एक इशारा है। हाँ, एक ऐसा इशारा कि वो तुम्हें चुपके चुपके पसंद करती है। आज मैं तुम्हें बताऊंगा 8 ऐसी नायाब और अनोखी निशानियां जो ये जाहिर करती हैं कि वो तुम्हें पसंद करती है, मगर खुद भी शायद ये मानने से घबराती है। और यकीन करो, 7वीं निशानी इतनी बारीक है कि ज्यादातर लड़के उसे महसूस ही नहीं कर पाते। आखिर तक मेरे साथ रहना, क्योंकि इन निशानों को समझने के बाद तुम कभी किसी लड़की के इशारे गलत नहीं पड़ोगे। 8 निशानियां जो ये बताती हैं कि वो तुम्हें चुपके चुपके पसंद करती है। नंबर 1, ज्यादातर लड़के जायरी बातों पर ध्यान देते हैं, जैसे वो हंस रही है, मैसेज पहले भेजती है या कभी तुम्हें छू ले। लेकिन असल इशारा जिस्मानी नहीं, नफ्सियाती होता है। मैं इसे कहता हूं जज्बाती आईना। जब कोई लड़की तुम्हें चुपके से पसंद करती है तो वो खुद ब खुद तुम्हारी एनर्जी को मिरर करती है। तुम खुश हो तो वो भी ज्यादा खुश लगती है, तुम पुरसुकून हो तो उसका लहजा भी नर्म पड़ जाता है, और तुम थोड़े नर्वस हो तो वो भी अजीब सी बेचैनी दिखाती है। ये इत्तेफाक नहीं होता, ये दिल की हम आहंगी होती है। तो अगली बार ध्यान देना, अगर वो तुम्हारे मिजाज के साथ बहाव में बहती है तो समझ जाओ तुम उसके दिल के आसपास घूम रहे हो। नंबर 2, अब बात करते हैं एक नाजुक मगर खतरनाक इशारे की, छोटी सी जलन। ये वो जलन नहीं जो फिल्मों में चीख चीख कर दिखाई जाती है, ये बहुत बारीक और लम्हे भर की होती है। मसलन तुम किसी और लड़की का जिक्र कैजुअली करते हो, वो मुस्कुरा देती है मगर उसकी आंखें कुछ और कह रही होती हैं। एक पल के लिए चेहरे पर साया सा आ जाता है या बात का मौजू फौरन बदल देती है। यह है माइक्रो जेलेसी, वो छोटी सी जलन जो अल्फाज से ज्यादा शोर करती है। लड़कियां आमतौर पर अपनी जलन छुपाती हैं, मगर उनकी आंखें, लहजा और खामोशी सब कुछ बोल देते हैं। तो अगली बार अगर तुमने कोई ऐसी बारीक तब्दीली महसूस की तो याद रखो वो शायद तुम्हें खोना नहीं चाहती। नंबर 3, ये निशानी बहुत कम देखने को मिलती है, मगर जब नजर आए तो समझ लो मामला खास है। मैं इसे कहता हूँ यादाश्त का जाल। वो तुम्हारी छोटी छोटी बातें याद रखती है। वो कमीज जो तुमने पहली मुलाकात में पहनी थी, वो बात जो तुमने बस यूं ही हंसते हंसते कह दी थी, या तुम्हें किस किस्म की काफी पसंद है, ये सब याद रखना कोई आम बात नहीं। जब कोई तुम्हें पसंद करता है तो तुम उसके दिमाग में जगह बना लेते हो। तो अगर वो पुरानी मामूली बातें खुद से याद दिलाने लगे, ये दिल की यादाश्त का खेल है, इत्तेफाक नहीं। नंबर 4, ये निशानी सबसे ज्यादा उलझाने वाली है। अक्सर जब कोई लड़की तुम्हें पसंद करती है तो वो करीब आने के बजाय दूर जाने लगती है। अजीब लगता है ना, लेकिन हकीकत ये है वो आंखों में कम देखेगी, तुम्हारे मैसेजेस का जवाब थोड़ा लेट देगी या तुम्हें छेड़ने लगेगी। असल में वो अपने जज्बात को छुपाने की कोशिश कर रही होती है। उसे डर होता है कहीं वो समझ न जाए मैं उसे पसंद करती हूँ। यही है हिफाजती फासला। दिल चाहता है करीब आए। अगर तुम देखो कि वो थोड़ी फासला रखती है मगर ध्यान तुम पर ही है, तो समझ लो जंग दिल और दिमाग के बीच चल रही है। नंबर 5, अब बात करते हैं अमली इशारे की। जब वो तुम्हें वाकई ही पसंद करने लगती है तो उसकी तरजीहात बदलने लगती हैं। तुम कहो मैं आज वहां जा रहा हूँ, कुछ देर बाद वो भी इत्तेफाक से वहीं मौजूद होती है। तुम कहो कल मसरूफ हूँ, वो अगले दिन खुद ब खुद फ्री हो जाती है। ये सब इत्तेफाक नहीं, यह है दिल की प्लानिंग। वो अपने दिन को तुम्हारे मुताबिक ढालने लगती है। जाहिरी तौर पर कहेगी ओ वाओ तुम भी जा रहे हो, अजीब इत्तेफाक है ना, मगर अंदर से वो कह रही होती है मैं बस तुम्हें देखना चाहती हूँ।
نمبر 6، سب لوگ جانتے ہیں زبانی تعریف کیا ہوتی ہے۔ تم اچھے لگ رہے ہو یا یہ رنگ تم پر سوٹ کرتا ہے، مگر جب لڑکی واقعی تمہیں پسند کرتی ہے تو تعریف لفظوں میں نہیں، نظریں، لہجے اور خاموشیوں میں کرتی ہے۔ وہ تمہیں دیکھتے ہی چمک اٹھتی ہے، تم بات کرو وہ پوری توجہ سے سنتی ہے، چاہے موضوع معمولی ہی کیوں نہ ہو، اور کبھی کبھی وہ بالواسطہ تعریف کرے گی۔ تم باقی لڑکوں جیسے نہیں ہو، تمہارے ساتھ بات کر کے سکون ملتا ہے۔ یہ الفاظ نہیں، دل کی نشانی ہے، یہ کہتی ہے تم میرے لیے خاص ہو۔ نمبر 7، یہ لمحہ سب سے زیادہ معنی رکھتا ہے جب وہ تمہارے ساتھ اپنے جذبات بانٹنے لگتی ہے، اپنا بچپن، اپنے خواب، اپنے خوف، اپنی کمزوریاں، وہ سب جو عام طور پر کوئی نہیں جانتا۔ یہ ہے ذاتی انکشاف۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ تم پر اعتماد کرنے لگی ہے۔ اور یاد رکھو، لڑکیاں ہر کسی کے ساتھ اپنے دل کی بات نہیں کرتی، یہ وہ دروازہ ہے جو صرف محسوس ہونے والی حفاظت پر کھلتا ہے۔ تو اگر وہ تم سے دل کی بات کرتی ہے تو تم محض اس کی بات نہیں سن رہے، تم اس کے دل کے قریب جا رہے ہو۔ نمبر 8 اور آخر میں سب سے خوبصورت اور نایاب نشانی، خاموش راحت۔ اگر تم دونوں ساتھ بیٹھو، کچھ نہ کہو، اور پھر بھی ماحول پرسکون لگے، تو یہ صرف سکون نہیں، یہ اعتماد ہے۔ زیادہ تر لوگ خاموشی میں گھبرا جاتے ہیں، مگر جب دل جڑ جاتا ہے تو الفاظ کی ضرورت نہیں رہتی۔ اگر وہ تمہارے ساتھ خاموش رہ کر بھی خوش ہو تو سمجھ لو وہ تمہیں صرف پسند نہیں کرتی، وہ تمہارے ساتھ محفوظ محسوس کرتی ہے، اور یہی جذبہ سب سے طاقتور نشانی ہے۔ تو ایک بار پھر دہرا لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے جذبات کی عکاسی کرتی ہے، ہلکی سی جلن محسوس کرتی ہے، تمہاری چھوٹی باتیں یاد رکھتی ہے، کبھی قریب آتی ہے اور کبھی دور جاتی ہے، تو تمہارے لیے وقت نکالتی ہے، تمہیں خاموشی سے سراتی ہے، اپنے دل کی بات بتاتی ہے، اور تمہارے ساتھ خاموشی میں بھی سکون پاتی ہے، تو یقین کرو وہ تمہیں چپکے چپکے دل سے چاہتی ہے۔ تمہیں بس اتنا کرنا ہے، اس کے لیے ایک ایسا ماحول بناؤ جہاں وہ خود کو محفوظ سمجھے، جہاں اسے لگے یہ شخص مجھے سمجھتا ہے، کیونکہ کشش صرف باتوں سے نہیں ہوتی، وہ پیدا ہوتی ہے احساس سے، اعتماد سے اور وقت سے۔ اگلی بار جب سوچو کیا وہ مجھے پسند کرتی ہے، تو اس کے لفظ نہیں، اس کے اشارے پڑھو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، کمنٹ میں بتائیں کون سی نشانی تم نے سب سے زیادہ محسوس کی، اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔